अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक बड़ा इम्पॉर्टेंट इशू है, उसके ऊपर हमारे पास कुछ डेटा आया है, उस हवाले से हम बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर कहा जा रहा है कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो मकबूलियत का अज़्दहाम है, जो मकबूलियत का कोहे हमालिया है, वो जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब की हमायत के अंदर जा रहा है। और जनाब 8 को कोई सरप्राइज़ भी मिल सकता है। 8 को सरप्राइज़ मिल सकता है या नहीं मिल सकता है जी। 65% यूथ है जी, और 65% यूथ जो है ना, अगर वो निकल आई तो जनाब नताइज तब्दील हो जाएंगे, और अगर वोट ज़्यादा पड़ गए तो नताइज तब्दील हो जाएंगे। ये मैंने कहा कि इस हवाले से बात की जाए और ये अर्ज़ किया जाए कि भाईजान कोई ग्राउंड रियलिटी भी देख लो ना। पहले हम देख लें कि सोशल मीडिया की कंपोजिशन क्या है। पाकिस्तान की कुल आबादी जी 24 करोड़ है, या कम अज़ कम इस रिपोर्ट के अंदर कैलकुलेट की गई है। और इसके अंदर जनाब इंटरनेट के इस्तेमाल करने वाले जो हैं वो 88 मिलियन, यानी कि 8 करोड़ 80 लाख लोग हैं, जो कि आबादी का 37% बनते हैं, यानी बाकी 63% माइनस हो गए। ठीक है, अच्छा जी। उसके बाद जनाब सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने वाले जो हैं वो 72 मिलियन हैं जी, यानी टोटल आबादी का 30% है। अच्छा, ये जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले लोग हैं, इनमें से बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया को बिज़नेस के तौर पे भी रखा हुआ है। ऐसे लोगों के 100 200 अकाउंट्स हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग के लिए आपको मल्टीपल अकाउंट से ट्वीट्स करना पड़ती हैं, मल्टीपल अकाउंट से कमेंट करना पड़ते हैं, तो इसलिए उन्होंने 200 तक अकाउंट जाली रखे हुए हैं। अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो जो ISPR ने इंटर्नशिप के ज़रिए जनाब आसिफ गफूर साहब के दौर में एक नस्ल तैयार की थी, वो तो बड़े फ़ख्र से बताया करती थी कि हमारे पास 200 अकाउंट हैं, कोई कहता था मेरे पास 400 अकाउंट हैं, कोई कहता था मेरे पास 100 अकाउंट हैं। तो इनकी पहली इनिशियल इनकम ये भी होती है कि कोई शख्स अगर अकाउंट ख़रीदना चाहे मल्टीपल फॉलोअर्स वाले, तो वो इनको पैसे दे के तो वो अकाउंट ख़रीद लेता था, और ये भी इनकी एक इनकम का ज़रिया है। ये जिस नस्ल की मैं बात कर रहा हूँ, और ये अच्छे खासे लोग हैं, हज़ारों में हैं, और इन्होंने फिर आगे भी लोग रखे हुए हैं और उनको भी यही तरीके आते हैं। ठीक है, तो UC लेवल के ऊपर KPK में और सदरन पंजाब में, जनूबी पंजाब में, ये एक नेटवर्क था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वक्त लॉन्च किया था, और इस नेटवर्क के ज़रिए वो राय साजी का काम करते थे। अब जनाब लेकिन डाटा इम्पॉर्टेंट है जी। अच्छा जी, 72 मिलियन जो हैं वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, फेक और मल्टीपल अकाउंट मैंने बता दिए हैं। लेकिन इस सोशल मीडिया में से जो ट्विटर इस्तेमाल करते हैं, जो कि इस वक्त सियासी आगाही का सबसे बड़ा फोरम समझा जाता है, और ट्विटर के ऊपर हमें जो हैं वो तकरीबन तमाम सियासतदान नज़र आते हैं। मरीम नवाज शरीफ साहिबा भी उसी पर नज़र आती हैं। इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब जो हैं, उनके कुछ 9 करोड़ के करीब फॉलोअर्स हैं, शायद इस तरह के, मतलब करोड़ों में फॉलोअर्स हैं जी उनके। तो वो ट्विटर इस्तेमाल 4.6 मिलियन का मतलब है कि 46 लाख लोग, तकरीबन 46,50,000 लोग जो हैं, जो कि पाकिस्तान की टोटल आबादी का सिर्फ 2% से भी कम बनते हैं। ठीक हो गया जी। और इसमें आपने ये ज़हन में रखना है कि फ़ेक अकाउंट भी शामिल हैं, और एक बंदे ने 100 अकाउंट भी बनाया हुआ है। ये अपनी जगह के ऊपर एक हकीकत रहेगी। अच्छा, अब जनाब आ गया इस के ऊपर के जनाब PTI सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी एक्टिव है। अब एक तो आपने ये जहन में रखना है कि वो बच्चे हैं जिनको उन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, और फिर नीचे तहसील लेवल, और फिर नीचे UC लेवल के ऊपर, सब तहसील और UC लेवल के ऊपर ऑर्गेनाइज्ड किया कि जनाब हम आपको जो मटेरियल देंगे वो आपने पोस्ट करना है। अब अगर हम ये कहें कि उनको वो पैसे आना बंद हो गए हैं जो इसके नतीजे में आया करते थे, तो फिर ये भी अपनी जगह के ऊपर एक हकीकत रहेगी कि जनाब वो लोग इस उम्मीद पे भी तो काम कर सक रहे होते हैं ना
کہ یار کوئی گل نہیں, آج کل ماٹھا دور چل رہا ہے, ان کا دور آئے گا تو یہ ادائیگیاں بھی مل جائیں گی. تو ایسے لوگ اپنی جگہ پہ موجود ہوں گے. پھر ان لوگوں نے ایک اور بھی کام کیا کہ انہوں نے اب ان گروپس کو نا کمرشل گروپس کے اندر جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کر لیا. کسی کی سالگرہ کا ٹاپ ٹرینڈ بنانا ہے تو یہ دستیاب ہیں, کسی کی جناب ہیپی برتھ ڈے, کسی کا جناب کسی برانڈ کا ٹاپ ٹرینڈ بنانا ہے تو یہ لوگ دستیاب ہیں. اور ان کے پھر رابطے ہیں بڑے بڑے اکاؤنٹس کے ساتھ, یہ ان سے ریکویسٹ کر کے ٹویٹس بھی کرواتے ہیں, وہ سارا کچھ وہ جو علم گلم ہے لیکن وہ آج ڈیٹیل جو ہے وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. اچھا جی, اس کے بعد جی حقیقت یہ ہے کہ اگر اس ڈیٹے کو دیکھا جائے تو 152 ملین جو کہ آبادی کا تقریباً 63% بنتے ہیں, وہ جناب انٹرنیٹ استعمال ہی نہیں کر رہے, یا ان تک انٹرنیٹ کی سہولت دستیاب ہی نہیں ہے. تو 7,20,000 لوگ جو ہیں سوشل میڈیا کے, اس میں فیک اور ملٹیپل اکاؤنٹ بھی شامل ہیں, جو کہ 30% سے کم بنتے ہیں آبادی کا, وہ باقی 70% کی نمائندگی کے دعوے دار کیسے ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, اس میں کوئی میرا مطلب ہے کہ 40 لاکھ ٹویٹر یوزر جو ہیں جو کہ 2% سے بھی کم ہیں, اور جس میں پھر وہی بات کہ جعلی اکاؤنٹ بھی شامل ہیں, وہ 98% آبادی کے سیاسی نریٹو کے نمائندے کیسے ہو سکتے ہیں؟ اگر آپ جو ہیں وہ ایموشنل نہیں ہیں, یا میرا مطلب ہے یوتھڑ نہیں ہیں, یا آپ کی مت نہیں ماری گئی, تو یہ بنیادی حقیقت تو آپ دیکھ سکتے ہیں نا. میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں, یا مریم نواز شریف صاحب کے بارے میں, یا ہر اس شخص کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ جب باہر نکلیں گے نا تو پھر پتہ چلے گا ان کو, لوگ ان کو جوتے ماریں گے, لوگ ان کو خالی بوتلیں ماریں گے, لوگ ان کو وٹے ماریں گے, یہ باہر نکلے. اب نواز شریف باہر نکل رہا ہے اور اتنے بڑے بڑے جلسے کر رہا ہے. کسی جلسے کے اندر اگر کوئی چھوٹی موٹی حرکت بھی ہو جاتی تو اب تک وہ پورے میڈیا کے اوپر انلارج کر کے, خاص طور پہ مین سٹریم میڈیا بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی دکھائی جا رہی ہونی تھی. اتنے جلسے کیے ہیں میاں صاحب نے, کوئی ایک بھی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہوئی. تو اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ دیکھا وہ خواب تھا, جو سنا وہ فسانہ تھا. اچھا, آج آپ اگر مری کا جلسہ دیکھ لیں, مری نواز شریف صاحب کا لو ہے, ان کا وہ مری جب بھی جاتے ہیں تو ان کی جوانی کی اور لڑکپن کی یادیں اس سے وہ بستی ہیں. سونا منڈا ہوں سی یار, پیو نے جناب مہنگی گڈی لے کے دیتی ہوئی, جی چھت نہیں ہوں ہے, اور وہ جناب ڈرائیو کر کے لاہور سے تو وہ مری پہنچا کرتے تھے. وہ ان کی پرانی یادیں ہیں, تو مری جاتے ہیں اپنی یادیں تازہ کرنے کے لیے. مری گئے ہوئے سن, آپ بھی گئے ہوں گے یقیناً. پاکستان کے نارتھ کے اور سینٹرل پنجاب کے اکثر نوجوان جو ہوتے ہیں وہ مری گئے ہوتے ہیں اپنی جوانی کے اندر بھی. وہ ہمارے تو کالج کا ٹور بھی مری جایا کرتا تھا, تو انہیں مری کے ساتھ ایک خاص قسم کا عنصر لگاؤ ہوتا ہے. اور پچھلی دفعہ بھی جو مری تک جو بھی سہولتیں ہیں, پتریاٹا, یہ وہ نواز شریف صاحب نے اپنے دور کے اندر بنوائی تھی. اب آج بھی ان کا جلسہ تھا, مری کے حوالے سے بہت بھرپور جلسہ تھا. برف باری بھی ہو رہی تھی ہلکی پھلکی, اس کے درمیان لوگ 3 ڈگری سیلسیس ٹمپریچر پہ کھڑے ہو کے میاں نواز شریف کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے آئے ہوئے تھے. اور اب ہر گزرتے دن کے ساتھ میاں نواز شریف کھلکھلا رہا ہے, ہنس رہا ہے, انجوائے کر رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہوا چلنی تھی میاں نواز شریف کی, وہ ہوا چل پڑی ہے. کیونکہ میاں آ رہے ہیں بقول راجہ کبیر کے کہ انہوں نے تیسری شادی کنکلوڈ کی ہے جناب عمران احمد خان نیازی نے, تو میاں نواز شریف جو ہے وہ اقتدار کا 4تھی دفعہ دلہا بننے جا رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.